तय सवाल जिनका जवाब सिर्फ सच्चा इंसान दे सका। बहुत पुराने जमाने की बात है। बगदाद के करीब एक छोटी सी बस्ती आबाद थी। इस बस्ती के लोग बज़ाहिर बहुत नेक और ईमानदार नजर आते थे, लेकिन हकीकत में अक्सर लोग झूठ, धोखे और लालच में मुब्तला थे। हर शख्स अपनी इज्जत बचाने के लिए सच को छुपा लेता था। वहां एक अजीब रिवाज था कि लोग सच बोलने वाले इंसान से ज्यादा चालाक इंसान को पसंद करते थे। इस बस्ती में एक नौजवान रहता था जिसका नाम हारिस था। हारिस गरीब था, इसके कपड़े सादा थे, इसका घर मिट्टी का बना हुआ था, मगर उसका दिल बहुत पाक था। वो हमेशा सच बोलता था, चाहे इसे नुकसान ही क्यों ना उठाना पड़े। लोग अक्सर उसका मजाक उड़ाते थे। को कहता, ये दुनिया सच से नहीं चलती, अक्ल से चलती है। को कहता, सच्चा इंसान हमेशा नुकसान उठाता है। मगर हारिस खामोश रहता। वो सिर्फ इतना कहता, झूठ वक्ती फायदा देता है, लेकिन सच हमेशा सुकून देता है। हारिस की माँ बहुत बीमार रहती थी। वो अक्सर अपने बेटे को नसीहत करती, बेटा, इंसान की असल दौलत इसका किरदार होता है। अगर किरदार खत्म हो जाए तो सब कुछ खत्म हो जाता है। हारिस अपनी माँ की बात दिल में बसा लेता। अलिफाक दिन पूरे इलाके में खबर फैली कि शहर का बादशाह एक अजीब इम्तिहान लेने वाला है। ऐलान हुआ, जो शख्स 3 सवालों के सही जवाब देगा, इसे बादशाह अपना मुशीर बना देगा और खजाने से इनाम भी दिया जाएगा। खबर सुनते ही पूरे इलाके में शोर मच गया। हर शख्स सोचने लगा कि शायद किस्मत बदलने का वक्त आ गया है। बड़ी बड़े आलम, ताजिर, दानिश्वर और अमीर लोग तैयार होने लगे। हारिस ने भी यह खबर सुनी, मगर वो खामोश रहा। उसकी माँ ने पूछा, बेटा, क्या तुम नहीं जाओगे? हारिस ने आहिस्ता से कहा, वहां बड़े बड़े अक्लमंद लोग जाएंगे, मैं एक गरीब इंसान हूं। माँ मुस्कुराई, बेटा, कभी कभी सच वो जान लेता है जो अक्ल नहीं जान सकती। बात हारिस के दिल में उतर गई। उगल सुबह शहर के महल के बाहर हजारों लोग जमा थे। महल बहुत शानदार था। सोने के दरवाजे, ऊंची दीवारें और हर तरफ सिपाही खड़े थे। बादशाह अपने तख्त पर बैठा था। इसकी आंखों में गुरूर था, क्योंकि वो समझता था कि दुनिया में कोई सच्चा इंसान बाकी नहीं रहा। उसने बुलंद आवाज में कहा, आज मैं 3 सवाल पूछूंगा। जो शख्स सच्चाई से जवाब देगा वो कामयाब होगा, लेकिन अगर किसी ने झूठ बोला तो वो हमेशा के लिए रुस्वा हो जाएगा। पहला सवाल पूछा गया, दुनिया में सबसे खतरनाक चीज क्या है? अलिफाक आलम आगे आया। इसने कहा, सबसे खतरनाक चीज दुश्मन की तलवार है। बादशाह ने सर हिलाया, गलत। अलिफाक ताजिर बोला, सबसे खतरनाक चीज गुर्बत है। बादशाह ने फिर कहा, गलत। अलिफाक सिपाही बोला, सबसे खतरनाक चीज जंग है। बादशाह खामोश रहा, गलत। दर्जनों लोग जवाब देते रहे, मगर हर जवाब गलत करार पाया। आखिर में हारिस आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा। लोग हंसने लगे, ये गरीब लड़का जवाब देगा, इसे तो अपने कपड़ों की फिक्र करनी चाहिए। हारिस ने बादशाह की तरफ देखा और बोला, दुनिया की सबसे खतरनाक चीज इंसान का झूठा नफस है, क्योंकि दुश्मन की तलवार सिर्फ जिस्म को जख्मी करती है, गुर्बत सिर्फ जिंदगी को मुश्किल बनाती है, लेकिन झूठा नफस इंसान की रूह को मार देता है। पूरा दरबार खामोश हो गया। बादशाह पहली बार हैरान हुआ। उसने कहा, यह जवाब तुमने कहां से सीखा? हारिस ने जवाब दिया, जिंदगी से। बादशाह ने पहली बार सर हिलाया, यह जवाब दुरुस्त है। लोग हैरान रह गए। अब दूसरा सवाल पूछा गया, दुनिया में सबसे ताकतवर इंसान कौन है? एक पहलवान आगे आया, सबसे ताकतवर वो है जो सबको शिकस्त दे दे। गलत। एक वजीर बोला, सबसे ताकतवर बादशाह होता है। गलत। एक अमीर शख्स बोला, सबसे ताकतवर वो है जिसके पास दौलत हो। गलत। दरबार में खामोशी छा गई। फिर हारिस आगे बढ़ा। इसने कहा, सबसे ताकतवर इंसान वो है जो गुस्से के वक्त खुद को रोक ले। बादशाह ने हैरत से पूछा, क्यों? हारिस बोला, क्योंकि दूसरों को हराना आसान है, मगर अपने नफस को हराना सबसे मुश्किल है। दरबार एक बार फिर खामोश हो गया। बादशाह की आंखों में संजीदगी आ गई।
یہ جواب بھی درست ہے۔ اب آخری سوال باقی تھا۔ بادشاہ نے گہری آواز میں پوچھا، اگر انسان کے پاس سب کچھ ہو تب بھی وہ اندر سے خالی کیوں رہتا ہے؟ اس سوال پر پورا دربار سوچ میں پڑ گیا۔ ایک عالم بولا، کیونکہ انسان کی خواہشات ختم نہیں ہوتی۔ ایک امیر شخص بولا، کیونکہ انسان اور زیادہ دولت چاہتا ہے۔ غلط۔ ایک فلسفی بولا، کیونکہ دنیا فانی ہے۔ بادشاہ خاموش رہا۔ تب حارث آگے آیا۔ اس نے آہستہ سے کہا، انسان اس وقت اندر سے خالی ہو جاتا ہے جب وہ اپنے رب سے دور ہو جائے، کیونکہ دل کو سکون دولت طاقت اور شہرت سے نہیں ملتا بلکہ سچائی اور اللہ کی یاد سے ملتا ہے۔ یہ سن کر پورا دربار ساکت رہ گیا۔ بادشاہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا، آج کئی سالوں بعد میں نے ایک سچا انسان دیکھا ہے۔ پھر اس نے سب کے سامنے اعتراف کیا، میں نے یہ سوال اس لیے رکھے تھے کیونکہ میں جاننا چاہتا تھا کہ دنیا میں سچ باقی ہے یا نہیں۔ میں نے زندگی میں بہت جھوٹ دیکھے، بہت دھوکے دیکھے، یہاں تک کہ میرے اپنے وزیروں نے بھی مجھ سے جھوٹ بولا۔ بادشاہ تخت سے نیچے اترا اور حارث کے قریب آ کر بولا، تم غریب ضرور ہو مگر تمہارا دل بادشاہوں سے زیادہ امیر ہے۔ پھر بادشاہ نے اعلان کیا، آج سے حارث میرا مشیر ہوگا۔ لوگ حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ جن لوگوں نے حارث کا مذاق اڑایا تھا وہ شرمندہ تھے، لیکن حارث نے عاجزی سے کہا، بادشاہ سلامت، اگر اجازت ہو تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ کہو۔ اگر سچ صرف درباروں میں رہ جائے اور عام لوگوں کی زندگیوں سے ختم ہو جائے تو معاشرہ کبھی نہیں بدل سکتا۔ بادشاہ خاموش ہو گیا۔ یہ جملہ اس کے دل میں اتر گیا۔ اگلے دن سے پورے شہر میں نئے قوانین نافذ ہوئے۔ رشوت لینے والوں کو سزا دی جانے لگی۔ غریبوں کے ساتھ انصاف ہونے لگا۔ لوگوں کو سچ بولنے کی ترغیب دی گئی۔ حارث اکثر لوگوں کو نصیحت کرتا، سچ بولنا آسان نہیں ہوتا لیکن سچ انسان کو اندر سے مضبوط بنا دیتا ہے۔ وقت گزرتا گیا۔ ایک دن بادشاہ نے حارث سے پوچھا، تمہیں کبھی ڈر نہیں لگا کہ تمہارے سچ کی وجہ سے تمہیں نقصان ہو سکتا ہے؟ حارث مسکرایا، ڈر تو لگا تھا لیکن جھوٹ بولنے سے زیادہ۔ بادشاہ نے کہا، میں نے پوری زندگی طاقت کو سب کچھ سمجھا مگر آج معلوم ہوا کہ اصل طاقت سچائی ہے۔ چند سال بعد وہ بستی پورے علاقے میں مشہور ہو گئی۔ لوگ دور دور سے وہاں آتے تاکہ سچائی، انصاف اور اچھے کردار کا ماحول دیکھ سکیں۔ حارث کی ماں بہت خوش تھی۔ اس نے اپنے بیٹے سے کہا، دیکھا بیٹا، سچ کبھی ہارتا نہیں چاہے دیر ضرور لگ جائے۔ حارث نے اپنی ماں کے ہاتھ چوم لیے۔ رات کو وہ آسمان کی طرف دیکھ کر سوچنے لگا، انسان کی اصل کامیابی دولت اور شہرت نہیں بلکہ یہ ہے کہ اس کا دل سچا ہو، اور حقیقت بھی یہی ہے۔ دنیا میں بہت سے ذہین لوگ مل جائیں گے، بہت سے طاقتور لوگ بھی مل جائیں گے، بہت سے امیر لوگ بھی مل جائیں گے، لیکن واقعی سچا انسان بہت کم ملتا ہے۔ کیونکہ سچ بولنا صرف زبان کا کام نہیں، یہ دل کی پاکیزگی کا امتحان ہوتا ہے، اور یہی وہ امتحان ہے جسے صرف سچا انسان ہی پاس کر سکتا ہے۔ اگر آج کی کہانی آپ کو پسند آئی اور آپ کے دل کو سکون ملا اور کچھ سیکھنے کو ملا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری کوئی بھی نیو ویڈیو اپلوڈ ہو تو اب تک پہنچ سکے۔ تو آپ کی دل کی گہرائیوں سے آپ اپنے پیارے بھائی اسلم خان غوری کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔